bald head like Amber Rose. Tight look right, this a camel toe. वेलकम बैक टू माय यूट्यूब फैमिली एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल गुल व्लॉग्स। जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। जब आप व्लॉग देखते हैं तो व्लॉग स्किप ना किया करें, व्लॉग मुकम्मल देखा करें और मेरी वीडियो पे अच्छे अच्छे कमेंट किया करें और मेरी वीडियो को आगे शेयर किया करें। इब्राहिम क्या कर ले? ओह बिस्मिल्लाह, क्या कर ले? इधर देखो, फूफो को देखो तो फूफो को। गर्मी की इतनी ज़्यादा शिद्दत है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। इंसान तो बस नॉर्मल ऐसे पंखे के नीचे तो बैठ ही नहीं सकता और ऊपर से एक लोड शेडिंग का मसला है इतना ज़्यादा। सारा दिन लाइट नहीं होती, अगर लाइट होती भी है तो 1 घंटा आती है और 2 घंटे चली जाती है। लाइट ने बहुत ज़्यादा मसला बनाया हुआ है और ऊपर से गर्मी की शिद्दत दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इतनी ज़्यादा गर्मी है ना कि इंसान बिल्कुल बर्दाश्त भी नहीं कर सकता। ऐसा लगता है कि जैसे बाहर जाएंगे और बेहोश हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा सूरज की तपिश इतनी है कि गर्म है जिसकी कोई इंतहा नहीं है। तो व्यूअर्स, आप लोगों में से किस किस ने कुर्बानी का जानवर ले लिया है या किन किन लोगों ने अभी तक भी कुर्बानी का जानवर नहीं लिया? क्योंकि यहाँ पे जो हमारे सिटी में मंडी होती है वो लास्ट मंडी थी सैटरडे को, और उसके बाद अब तो फिर डेली लोग, काफ़ी लोग जो होते हैं ऐसे गलियों में, सड़कों पे जिन्होंने जानवर रखे हुए होते हैं वो लेकर वहाँ पे खड़े होते हैं। और नॉर्मल रूटीन में लोग, जो शहरों में आप लोगों को पता है कि इतनी ज़्यादा जगह नहीं होती लोगों के घरों में, इसलिए वो पहले जानवर नहीं लेते, वो एंड टाइम पे ही लेते हैं। ईद से कोई तो एक रात, बाज़ लोग होते हैं जो 1 दिन पहले लेते हैं और बाज़ लोग होते हैं जो कि 2-3 दिन पहले लेते हैं। क्योंकि लोगों के बहुत छोटे छोटे घर होते हैं और उनको जानवर खड़ा करने में बहुत ज़्यादा मसला होता है। तो अब तो इधर हमारी गलियों में, मोहल्लों में, हर जगह पे इतने जानवर हैं ना, जहाँ पे कोई तो सेल कर रहे होते हैं और कोई किसके अपने होते हैं, किसी के तो ऐसे बड़े खूबसूरत किस्म के जानवर नज़र आते हैं। किसी के कोई प्यारे प्यारे बकरे होते हैं, किसी के कोई दुम्बे होते हैं। ऐसे मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर जो होते हैं ना, गलियों में बच्चे बड़े लेकर शाम को घूमते हैं। लेकिन गर्मी की इतनी शिद्दत है ना, इंसान जो गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकता वो जानवर कहाँ करते हैं। सब लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आप लोगों ने कुर्बानी का जानवर ले लिया है या अभी तक आप लोगों ने नहीं लिया। और साथ आप लोगों ने ये भी बताना है कि आप लोगों ने कौन सा जानवर लिया है, बकरा लिया है, दुम्बा लिया है या कोई बड़ा जानवर लिया है या ऊँट वगैरह लिया है। जिस मेरे व्यूवर्स ने भी जो जानवर लिया है तो सब लोगों ने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आप लोगों ने कौन कौन सा जानवर लिया है और किसने लिया है, किसने। ये जेट स्पॉट है जो कि बड़ी ज़बरदस्त और मज़ेदार किस्म की होती है। ऑरेंज फ्लेवर होता है इसका, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे तो बहुत पसंद है। हाँ जी, तो व्यूअर्स, यहाँ से आ गए थे हमारा पार्सल। एक बोनेंजा सतरंगी से 2 ड्रेस मंगवाए थे। हाँ जी, तो व्यूअर्स, बोनेंजा सतरंगी पे सेल लगी हुई है, आप लोग भी जाके चेक कर लीजिएगा। क्योंकि जो ब्रांड्स होते हैं इन पे जो न्यू आर्टिकल आते हैं, तो जो इनके पिछले आर्टिकल होते हैं उन पे ये लोग सेल लगा देते हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि कोई पिछले आर्टिकल, पुराने आर्टिकल नहीं होते, वो भी सीज़न के ही होते हैं। तो जो न्यू आर्टिकल जब इनका आ जाता है तो जो पहला आर्टिकल लगा हुआ होता है उस पे सेल लग जाती है। तो हम लोगों ने बोनेंजा सतरंगी से ये 2 ड्रेस मंगवाए थे, एक मेरा है, एक मेरी भाभी का है। तो व्यूवर्स, इन पे सेल लगी हुई थी और इनकी अब जो प्राइस है ना वो ये हमें मिले हैं 1700 के डिलीवरी के साथ। वैसे ये 1600 का एक सूट है, ये सिर्फ शर्ट और दुपट्टा है, इनके साथ शलवार वगैरह नहीं है, वो हम लोग ख़ुद मैच करेंगे। तो ये देखें, ये इसका दुपट्टा है मेरी भाभी का। माशाल्लाह दुपट्टे का डिज़ाइन जो है ना बहुत ही एक यूनिक डिज़ाइन है। आप देख रहे हैं साइड से बिल्कुल प्लेन है, फिर ऊपर वाइट कलर की ऐसे बेल बनी हुई है और फिर ऊपर सारा जो कमीज़ वाला है वो वाला प्रिंट है। और माशाल्लाह से ये ड्रेस बहुत ज़्यादा प्यारा है। हाँ जी व्यूअर्स, ये मेरा ड्रेस है, ये मेरा लाइट पैरेट कलर का है और इसमें ब्लैक भी है। इसका दुपट्टा बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और वाइट कलर की शर्ट है। तो व्यूअर्स, ये जो डिज़ाइन होते हैं ना इनके बोनेंजा सतरंगी के, वैसे तो हर ब्रांड पे जो है ना डिज़ाइन बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, इनका कपड़ा बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। वैसे अगर घर में पहनने के लिए आप लोगों ने कपड़े लेने हो तो मैं तो कहती हूँ कि ज़लबरी से अच्छा कपड़ा कहीं पे नहीं है। क्योंकि ज़लबरी की लॉन जो होती है ना वो बहुत ज़्यादा नरम और मुलायम लॉन होती है।
اور بڑی اچھی ہوتی ہے وہ، ہم اتنی زیادہ گرمی میں بھی پہن سکتے ہیں، کیونکہ میں نے بھی آئیڈیاز سے بھی منگوائے ہیں اور زلبری سے بھی منگوائے ہیں اور اب یہ بنینزا سے بھی منگوایا ہے، تو مجھے جو لگ رہا ہے نا ان کا سارا لون جو لگ رہی ہے نا جیسے آئیڈیاز کی ہے، وہ ہم اب اس موسم میں نہیں پہن سکتے، کیونکہ برانڈ کا جو کپڑا ہوتا ہے نا وہ ہم نارمل روٹین گھر میں پہن ہی نہیں سکتے، کیونکہ اس میں گرمی ہوتی ہے۔ میرے خیال میں تو لوکل مارکیٹ سے گھر پہننے کے لیے لینے چاہیے، ان کی لون ایک نرم ہوتی ہے، کیونکہ جس طرح اب جون چل رہا ہے نا تو اس جون میں نا تو وہ نرم قسم کی لون جو ہے نا وہی ہوتی ہے۔ ہاں جی، تو ویورز یہ دیکھیں ہم لوگ رات کو گاؤں آ گئے تھے اپنے فارم سے، ہم لوگوں نے تار اٹھانی تھی بجلی کی، کیونکہ ہمارا پہلے 1 میٹر لگا ہوا ہے، تو جس طرح آپ لوگوں کو پتہ ہے لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، تو بجلی کا لوڈ جو ہوتا ہے نا، فریج نہیں چلتا، کولر وغیرہ نہیں چلتے اور اے سی تو بالکل چلتا نہیں ہے، تو اس لیے ہم لوگوں نے ایک دوسرا میٹر تھا جس کے لیے ہم لوگوں نے کہا ہے کہ ہماری تار پڑی ہے ہمارے فارم پہ، ہم وہاں سے جا کے اٹھا لاتے ہیں اور وہ اس میٹر میں لگا کے اے سی کا کنیکشن جو ہے نا وہ علیحدہ کرنا تھا سیپریٹ میٹر پہ۔ تو ویورز یہ دیکھ رہے ہیں رات کا تقریباً 10 کا ٹائم تھا، کیونکہ دن کے وقت تو اتنی گرمی ہوتی ہے گاؤں جانے کا ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے، اس لیے ہم لوگوں نے رات کو پلان بنایا کہ چلو رات کو ٹھنڈ ہوتی ہے تو جا کے یہ تار وہاں سے اتار کے اور لے آتے ہیں۔ تو ویورز بہت زیادہ اندھیرا تھا، گاؤں تھا، وہاں پہ لائٹ وغیرہ نہیں تھی، دور دور تک گھر تھے، کیونکہ جہاں پہ ہمارا فارم ہے وہاں پہ ساتھ کوئی گھر نہیں ہے، اور وہاں سے پھر ہم نے تار اتاری ہے بڑی مشکل سے۔ تو اب یہ تار اتنی زیادہ لمبی تھی نا، بہت زیادہ لمبی تھی، جو اور اس کا ایک تو وزن، یہ مین تار تھی نا جو میٹر سے نکل کے کنیکشن لگتا ہے، یہ وہ والی تار تھی، تو اس کا کنیکشن مطلب یہ اتنی زیادہ بھاری تھی نا، کیونکہ یہ 1-2 لوگوں کا تو کام ہی نہیں تھا، ہم لوگوں سے یہ رول بن ہی نہیں رہا تھا، کیونکہ اس کا وزن بہت زیادہ تھا، تو اس لیے ہم لوگوں نے نا اسے کار کے پیچھے بس ایسے اکٹھا کر کے کوشش کر رہے تھے کہ یہ آ جائے اور گھر تک یہ پہنچ جائے، اور اتنی زیادہ گرمی تھی، آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ بھائی کو کتنا زیادہ پسینہ آ گیا ہے، اور یہاں پہ ایک لائٹ کا مسئلہ تھا اور گرمی تھی، ساتھ نہر تھی، لیکن پھر بھی اتنا حبس بنا ہوا تھا نا وہاں پہ، جیسے پانی قریب ہوتا ہے، کوئی ٹھنڈی جگہ نہیں تھی، گاؤں تھا، ویسے تو گاؤں کی رات کہتے ہیں ٹھنڈی ہوتی ہے، لیکن بالکل بھی ٹھنڈی نہیں تھی، اتنا حبس تھا اور اتنی زیادہ شدید گرمی تھی، اور ویسے تو نارمل شاید رات کو گرمی نہ لگتی، کیونکہ یہ تار ہم لوگوں نے مل کے سب نے نکالی تھی، یہ جیسے زمین کے اندر سے ہوتی ہے نا، وہاں پہ کوئی، جہاں پہ ہمارا فارم ہے نا وہاں پہ ساتھ کوئی بجلی کا کھمبا نہیں تھا، تو ہماری جو امام بارگاہ ہے نا وہاں پہ اس پہ جو میٹر تھا نا وہاں سے کنیکشن لیا ہوا تھا، وہاں پہ میٹر لگا ہوا تھا، تو اس لیے وہاں سے یہ تھی نا، تو پھر یہ نیچے زمین کے آ رہی تھی اور وہاں سے یہ تار نکالی ہے، اسے نکالتے نکالتے تقریباً ہمارا 1 سے 1.5 گھنٹہ لگ گیا، اس کے بعد ہم اپنے فارم پہ آ گئے تھے، وہاں پہ نہر کے ساتھ یہ نلکا تھا ہم لوگوں کا، اور یہ نلکے کا پانی آپ یقین کریں ایسا تھا نا جو کہ فریج میں برف جیسے ہوتی ہے نا، بالکل اس سے بھی زیادہ ٹھنڈا تھا، تو ویورز اتنا زیادہ ٹھنڈا تھا، یہاں پر ہم نے منہ دھویا تھا، پانی پیا تھا، بچوں کو پانی پلایا تھا، پھر ہم گھر کو آ گئے تھے، اور تقریباً ہم رات کو